बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप सबको बहुत बहुत जुम्मा मुबारक। आज जुम्मा है और सूरह कहफ और सूरह यासीन और सूरह दुखान ज़रूर पढ़ लीजिएगा। इसकी बहुत ज़्यादा फजीलतें हैं जुम्मे के दिन पढ़ने की। और यहाँ ज़ारा फातिमा की नौटंकी आप देख लें। जब इन्हें कहीं जाने का वो होता है ना मूड इनका, तो खूब खूब रोती होती हैं ये। और फिर जब इन्हें तैयार कर दो और फिर इनकी मम्मा अबाया वगैरह पहन लेती हैं तो फिर एकदम खुश हो जाती हैं। और आज ये कुछ दिन पहले की वीडियो है और हम गए थे, हमारी पुराने पड़ोसी थे, वो अब कहीं और चले गए, उनके बेटे का वलीमा था और वहाँ पर हम लोग गए थे। ये है शब बरात से एक दिन पहले की बात। और इनके बेटे का वलीमा था, ये इनकी इजाज़त से मैंने ये वीडियो डाली है इनकी। और माशाल्लाह से बहुत अच्छी लग रही थी ये, और इनकी बहू भी, सब घर वाले। और इसके अलावा जनाब, सबसे अहम सवाल कि रमज़ान की मैंने प्रिपरेशन क्यों नहीं की। तो इसकी वजह आप लोग जानते ही हैं कि यहाँ पर हमारे यहाँ किस कदर, जो यहाँ आसपास रहते हैं वो तो ज़ाहिर सी बात है कि जानते ही हैं कि लाइटें इस कदर हमारे यहाँ जा रही हैं। तकरीबन 24 घंटे में से हमारे यहाँ तकरीबन 14 घंटे 15 घंटे लाइट नहीं होती। 2.5 घंटे की लोड शेडिंग है। और इसके अलावा भी मतलब 4 टाइम तो होती है और 5 टाइम और कभी फिर 6 टाइम भी कर देते हैं। इनका जब दिल चाहता है लाइट बंद कर देते हैं ये। इनका कोई हिसाब किताब नहीं है लाइट वालों का। तो बहुत ज़्यादा लोड शेडिंग है। जो बिल बेचारे भर रहे हैं वो भी ना बिल भरने वालों के साथ पिस रहे हैं, हम जैसे लोग। और बिल इस कदर आ रहे हैं और लोड शेडिंग इस कदर है। यहाँ पर बन रही थी जनाब कड़ी, मिदत की फरमाइश पे। उसका दिल चाह रहा था काफ़ी दिन से कड़ी खाने का, तो ये कड़ी बनाई थी मैंने। और रमज़ान की प्रिपरेशन मैंने इसी वजह से सिर्फ नहीं की कि लाइट इस कदर जाती है। आप कोई भी चीज़ बना के रखें ना तो वो फ़ौरन मतलब ख़राब हो जाती है, क्योंकि जब इतने घंटों लाइट नहीं होगी और फिर जब जो चीज़ भी हम बना कर रखते हैं ना तो वो सॉफ़्ट हो जाती है। जैसे अगर हम रोल समोसे बना के रखें या फ्रोज़न पराठे बना के रखें तो वो मतलब सॉफ़्ट हो जाएंगे। इस वजह से फिर मेरा दिल ही नहीं चाहा कि कोई भी रमज़ान की मैं तैयारी करके रखती। अब बस यही सोचा कि जैसे रमज़ान में अफ्तारी में शरबत तो डेली बनता ही है, पकौड़े भी डेली बनते हैं, दोनों तरह के बनते हैं पकौड़े, आलू के, प्याज के, सब। तो उसके साथ मतलब कोई एक चीज़ डेली मैं बना लिया करूँगी। कभी जैसे शवारमा बना लिया, कभी रोल या समोसे बना लिए उसके साथ, या कभी वो पॉकेट्स, चिकन पॉकेट्स बनते हैं वो बना लिए। इस तरह कोई भी चीज़ मतलब बना लेंगे। और ये शब बारात के रोज़े की वीडियो है। शब बारात का माशाल्लाह सब ने रोज़ा रखा था, तो उसकी अफ्तारी की तैयारी चल रही है यहाँ पर। और शब बारात का भी मैं यही कहती हूँ कि लोग इतने मतलब हलवे बना लेते हैं इतने सारे, सच में वो इतने ज़ाया जाते हैं। और आप लोग न्याज़ दिलाएं, न्याज़ दिलाना बहुत अच्छी बात है, हम भी दिलाते हैं न्याज़। लेकिन ये कि उसको घर में ही आप इस्तेमाल कर लें। आपको क्या ज़रूरत है 10 घरों में बांटने की। फातिहा की चीज़ें फिर लोग खाते नहीं हैं और फिर बाहर डाल देते हैं एक तरफ। आपने अक्सर अपने ऐसे दिनों में ना आपको अक्सर बाहर चीज़ें पड़ी हुई मिलेंगी, ये हलवे और ये चावल और इस तरह की चीज़ें। तो ये खुदारा बहुत ज़्यादा रिस्क ज़ाया होता है। और हर कोई इतनी न्याज़ें बना कर और बांटता है हर घरों में। तो आप थोड़ी सी बनाएं, जैसे मैं भी बनाती हूँ न्याज़, तो इतनी बनाती हूँ बस अपने ऊपर अपनी जेठानी के यहाँ दे देते हैं, नीचे देवरानी के यहाँ दे देते हैं, और बराबर में हमारी चच्ची रहती हैं उनके यहाँ दे देते हैं बस। इसके अलावा मैं कहीं नहीं भेजती। हालांकि पूरी जो हमारी गली है वह रिश्तेदारों की है, लेकिन जाहिर सी बात है कि सबके घरों में फातिहा का बन रहा होता है और सब खा ही रहे होते हैं। तो इस वजह से चीज़ें ज़ाया होती हैं और फिर लोग मासियों को ही देते हैं और क्या करते हैं। अभी मैंने भी सब यही किया कि तकरीबन वो 2 किलो जितना यकीन माने डिब्बा होगा जिसके अंदर मैंने वो हलवे भर कर वो मासी को दिए। क्योंकि वैसे भी कोई खाता नहीं है हलवे, तो ख़ास तौर से बिल्कुल भी नहीं खाए जाते। मैं तो बनाती भी हूँ ना हलवा, तो जमा हुआ ही बनाती हूँ, टुकड़ी हलवा ही बनाती हूँ और वही बांटती हूँ। जो 2-3 घरों में देती हूँ वो वही देती हूँ, क्योंकि गीले हलवे तो बिल्कुल। अब यहाँ आप ज़रा अंदाज़ देख लें किस किस अंदाज़ के लोगों ने हलवे बनाए। ये देखें, पता नहीं क्या क्या बनाने की कोशिश करते हैं, उसमें कलर ऐड कर देंगे, उसको गीले हलवे को इस तरह जमाने की कोशिश करेंगे कि ना वो गीला भी चारा रहता है और ना सूखा रहता है। और बस इस तरह इतने ढेर हलवों का लग जाता है और इतने चावल और ये और वो सब चीज़ें, बस वो हो जाता है। घर की चीज़ें हमारी हो जाती हैं कुछ ना कुछ मासी को देने के लिए, और फिर इस तरह की ये
چیزیں اور آ جاتی ہیں دینے کے لیے۔ تو اس میں بس احتیاط کیا کریں۔ میں کافی دن سے سوچ رہی تھی کہ یہ بات بولوں گی کہ بھائی اپنے گھروں میں ہی نیاز دلا کر اور کھا لیا کریں۔ یہ ضروری نہیں ہے، کہیں فرض واجب نہیں ہے، کسی حدیث میں نہیں لکھا ہوا کہ آپ اس کو بانٹیں گے جبھی آپ کی نیاز ہوگی۔ اور ادھر بنائے تھے میں نے بوائل چاول اور لوکی چنے کی دال۔ لوکی چنے کی دال جب بھی بنتی ہے تو چاول بنتے ہی ہیں، اور گھر میں ہم عموماً یہ پونیا چاول ہی استعمال کرتے ہیں۔ ہاں بریانی پلاؤ وغیرہ کے لیے یہ کہ پھر میں باسمتی ثابوت رائس یوز کرتی ہوں۔ اور آلو بیگن کے ساتھ بھی چاول بنتے ہیں۔ اور میں نے کل جمعرات تھی، اپنے ساس سسر کی بھی نیاز دلائی تھی، کیونکہ انہیں خواب میں آئے تھے ان کے امی ابو، تو پھر میں نے کل فاتحہ دلائی تھی، اور میں نے بنایا تھا چکن کا قورمہ اور حلوہ بنایا تھا، اور فاتحہ لگا کر ہم لوگوں نے گھر میں کھانا کھا لیا تھا۔ تو فاتحہ تو ویسے بھی روزانہ کے کھانے پہ بھی آپ لگا سکتے ہیں، کوئی اس میں مذائقہ نہیں ہے کہ آپ فاتحہ دلا کر بانٹنا ہی ضروری ہے۔ تو فاتحہ لگا کر آپ گھر میں بھی کھا لیں، اس کی کوئی وہ نہیں ہے۔ اکثر بہت ساری آج کل ویڈیو بھی آ رہی ہیں کہ نا رمضان پریپریشن چل رہی ہے، تو ایک دو نے مجھ سے بولا بھی ہمارے پڑوس میں رہتی ہیں، انہوں نے بھی بولا کہ بھئی تمہاری ویڈیو نہیں آئی ابھی تک، تم نے تیار کی رمضان پریپریشن کے حوالے سے۔ تو میں نے کہا ہاں یہ ٹاپک چلیں، آپ نے اچھا مجھے دیے، میں اسی بارے میں ہی اپنی ویڈیو میں بات کر لوں گی، کیونکہ ذہن میں تو آتا ہی ہے، سب کے آ رہا ہوگا کہ ابھی تک میں نے کیوں نہیں رمضان کی تیاری شروع کی۔ تو اسی وجہ سے بس نہیں کی۔ ہاں یہ کہ دو چار چیزیں تو جو مجبوری ہے بنا کے رکھنا، وہ تو میں بنا کے رکھوں گی، جیسے لہسن ادرک کا پیسٹ رکھتی ہوں میں ہمیشہ، اور ٹماٹر کا پیسٹ ہے، پیاز کا پیسٹ ہے، یہ میں تیار کر کے رکھتی ہوں، کیونکہ لائٹوں کا تو آپ کو یہاں پر پتہ ہی ہے۔ اور اکثر سالن میں ہنڈیا میں جو ہے نا ہمیں پسا ہوا مسالہ چاہیے ہوتا ہے، تو اس کے لیے میں پہلے سے ہی ایک سالن کا تو مطلب تیار کر کے رکھتی ہوں، بہت زیادہ نہیں رکھتی، اسی وجہ سے لائٹوں کی وجہ سے ہی۔ اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ میرینیشن بھی تھوڑی بہت کر کے رکھ دیں گی، جیسے ٹکے وغیرہ کی سوچ رہی ہوں میں کہ میرینیشن کر کے رکھ دوں، کیونکہ اسی طرح کی چیزیں ہی رمضان میں تو کھائی جاتی ہیں۔ دال سبزیاں تو بالکل کوئی کھانے کے لیے تیار نہیں ہوتا، اور یہی ہوتا ہے کہ سحری میں عموماً ہمارے یہاں قیمہ بنتا ہے، یا کبھی مطلب بنتا بالکل تھوڑا تھوڑا سا ہی ہے، ایک ایک پاؤ بس بہت ہوتا ہے ہمیں، ایک پاؤ سے بھی بلکہ کم ہی میں بناتی ہوں۔ اور یہ کہ کبھی الگ الگ طرح کے قیمے بنتے ہیں، الگ الگ طرح کی چکن کے سالن بنتے ہیں، مگر یہ کہ دال اور سبزی بہت کم بنتی ہے۔ تو اور افطاری کے بعد یہ کہ فروٹ چاٹ وغیرہ بھی بعد میں بھی کھا لیتے ہیں، اور اس کے بعد یہ کہ تھوڑے بہت میں چاول بنا لیتی ہوں، جیسے کبھی تہاری بنا لی، کبھی دال چاول بنا لیے، اس طرح کے مطلب رائس میں کوئی سی بھی چیز آپ بنا لیں، بریانی پلاؤ وغیرہ کچھ بھی تھوڑا سا کھانے کے لیے۔ اور لیکن کھانا مسٹ ہمارے یہاں بنتا ہی ہے، یہ نہیں کہ افطاری کر لے تو پھر ہم سحری ہی کریں گے، بھلے ایک گلاس میں چاول بناتی ہوں لیکن بنتا ہی ہے۔ اور یہاں زہرا کی نوٹنکیاں دیکھتے ہیں، سو گئی تھی، میں نے جب بولا کہ زہرا سو گئی ہو تو یہ مسکرا کے دکھا رہی تھی۔ اور بچوں کا یہی یہ اتنی دیر نا یہ اسی پوزیشن میں نوٹنکی کر کے لیٹی رہتی ہے، اور جیسے ہی اس کو اٹھاؤ نا لٹانے کے لیے بیڈ پہ، فوراً سے آنکھیں کھول دیتی ہیں اپنی۔ یہ ان کے بچوں کی آج کل یہ حرکتیں ہو رہی ہیں بس۔ اور چلیں جی، بس آج کی ویڈیو اتنی ہی ہے۔ اپنی دعا میں مجھے میری فیملی کو ضرور یاد رکھیے گا، ویڈیو کو لائک کر دیا کریں، شیئر کیا کریں، اچھے اچھے کمنٹ کیا کریں، اور ویڈیو کو وقتاً فوقتاً واچ بھی کرتے رہا کریں۔ یقین مانیں اتنے میرے واچنگ ٹائم بڑھتے ہیں، سبسکرائبر بھی بڑھتے ہیں، پھر کم ہو جاتے ہیں، کیونکہ ویڈیوز پھر نہیں دیکھ رہے ہوتے نا آپ لوگ، تو واچنگ ٹائم بھی میرا کم ہونا شروع ہو جاتا ہے، تو کبھی کبھار لگا کے دیکھ لیا کریں۔ چلیے ٹیک کیئر، بائے بائے، اللہ حافظ۔